बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान के बाद दूसरा इस्लामी मुल्क जो एटमी कुव्वत बन चुका है वो ईरान है, और ये ऐलान ईरान की जानिब से नहीं बल्कि अमेरिका और इसराइल की जानिब से किया गया है। अमेरिका का दावा है कि ईरान जौहरी कुव्वत हासिल कर चुका है और वो किसी भी वक्त एटमी धमाके कर सकता है, जबकि इसराइल गुस्से में पागल हो चुका है और उसका कहना है कि साबिक इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू की ईरान मुखालिफ कमजोर पॉलिसियों की वजह से ईरान ये कुव्वत हासिल कर पाया है। तफसीलात क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, आलमी ताकतें इस वक्त परेशान हैं क्योंकि इस्लामी दुनिया का एक और मुल्क ईरान इस वक्त एटमी ताकत बनने के करीब है। अमेरिका के ख्याल में ईरान के चंद हफ्तों में एटमी ताकत बनने का वाज़ेह इम्कान मौजूद है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान नेड प्राइस ने मामूल की एक प्रेस ब्रीफिंग में एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि एटम बम बनाने के लिए दरकार अफजूदा यूरेनियम की ज़रूरी मिकदार ईरान ने हासिल कर ली है। उनसे सवाल किया गया कि एटॉमिक एनर्जी की बैनुल अक़वामी एजेंसी के डायरेक्टर जनरल ने एक बयान में दावा किया है कि ईरान एटम बम बनाने की सलाहियत हासिल कर चुका है और उसकी एटमी ताकत बनने में अब महीने नहीं बल्कि चंद हफ्ते लगेंगे। अमरीकी तर्जुमान ने वाज़ेह किया कि हमें इस एजेंसी पर मुकम्मल एतमाद है और हम इसके साथ ज़रूरी मालूमात शेयर करते रहते हैं। इस मामले में हमारा इनके साथ मुकम्मल इत्तेफाक है। अमरीकी तर्जुमान ने बताया कि जब ईरान के साथ जौहरी मुआहदा तय होने के बाद इस पर अमल दरामद शुरू हुआ था तो उस वक्त आम तस्वुर ये था कि ईरान एटम बम बनाने की सलाहियत से तकरीबन 1 साल दूर है। इसके बाद ईरान एहतियात बरतता रहा और इस मुद्दत में कमी बेशी आती रही, लेकिन अब मुआहदा ना होने के सबब ईरान ने इस सिलसिले में काफ़ी पेशरफ्त कर ली है। तर्जुमान से पूछा गया कि क्या अमेरिका इस बात का इंतजार कर रहा था कि ईरान एटमी सलाहियत हासिल करने के करीब पहुंच जाएगा तो फिर उससे समझौता किया जाएगा। तर्जुमान ने इस ख्याल की तरदीद करते हुए कहा कि हम इस सिलसिले में अपने इत्तेहादियों के साथ राब्ते में हैं और हम आइंदा पॉलिसी अपने कौमी मफादात के मुताबिक बनाएंगे। नाज़रीन इकराम, इस्लामी मुल्क ईरान के जौहरी ताकत बनने के बाद इसराइल में भी काफ़ी खलबली मची हुई है। अगर ईरान अपने एटमी धमाके करता है और इसका ऐलान करता है तो वो पाकिस्तान के बाद दूसरा इस्लामी मुल्क होगा जिसे एटमी ताकत के तौर पर मोतरिफ किया जाएगा, इतराफ़ किया जाएगा। इसराइल के साबिक फौजी सरबराह गाडी आयरन कोर्ट ने इतराफ़ किया है कि इसराइल ईरान को जौहरी सलाहियतों के हुसूल से रोकने के लिए मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ करता रहा है, लेकिन वो इसमें नाकाम हुआ है। उसका कहना था कि ईरान के खिलाफ इसराइल के तकरीबन सभी ऑपरेशन खुफिया थे। उनका कहना था कि मेरा ख्याल है कि अगर इसराइल ईरान के खिलाफ कार्रवाइयाँ ना करता तो तेहरान 10 साल पहले एटमी ताकत बन चुका होता। उनके इस बयान से साबिक वजीर आजम नेतन्याहू के बयानात को तक़वियत मिलती है। ताहम मौजूदा वजीर आजम नफ्ताली बेनेट का मौक़िफ़ मुख्तलिफ है। मौजूदा इसराइली हुकूमत का कहना है कि नेतन्याहू के दौर में ईरान के जौहरी मामले को नज़रअंदाज किया गया। इसराइल के मौक़िर अबरानी अखबार इसराइल ह्यूम के मुताबिक बेनेट और उनकी हुकूमत के मुतअद्दिद वज़रा ने नेतन्याहू पर इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने ईरान के खिलाफ फौजी ऑप्शन बनाने के लिए बजट मुख्तस नहीं किया, जिसकी वजह से वो जौहरी बम बनाने में कामयाब हुआ। दूसरी जानिब नेतन्याहू के करीबी लोगों का कहना था कि मौजूदा इसराइली चीफ ऑफ स्टाफ एयोयो कोचावी ने रकम को इसराइली फौज की दीगर ज़रूरियात के लिए भेजने पर इसरार किया, जिसकी वजह से ईरान के एटमी प्रोग्राम को रोकने के लिए मुख्तस रकम ना की गई, जिसकी वजह से ईरान को मौका मिला और ईरान ने एटमी ताकत हासिल की। मौजूदा इसराइली हुकूमत का यह भी दावा है कि इसराइल के दबाव पर जौहरी मुआहदे से अमरीकी दस्तबरदारी एक स्ट्रेटेजिक गलती थी।
کیونکہ نیتن یاہو نے واشنگٹن میں ڈیموکریٹک پارٹی کے برسر اقتدار آنے کے امکان کو مد نظر نہیں رکھا، جو ایران کے خطرے کو یکسر مسترد کرتی اور ایران کے خلاف فوجی کارروائی کی مخالف ہے۔ نیتن یاہو کے گرد گھیرا تنگ کرنے والوں کا خیال ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ ایران کے خلاف کسی فوجی خطرے کی دھمکی نہیں دیتی۔ اس کے خیال میں یہ ایک ناگزیر مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ موجودہ اسرائیلی حکومت کے رویے کے نتیجے میں ہونے والی ناکامی کا نتیجہ ہے۔ ایک انٹیلیجنس اہلکار نے امریکی اخبار نیو ٹائمز میں انکشاف کیا کہ اسرائیل نے امریکہ کو مطلع کیا تھا کہ ایرانی پاسداران انقلاب کے افسر کرنل حسن سیاد خدائی کو قتل کرنے کے پیچھے تل ابیب کا ہاتھ ہے۔ ناظرین اکرام، ایران کو جوہری طاقت بننے تک بہت سارے سائنسدانوں کی شہادت کا سامنا کرنا پڑا۔ ایران کے بڑے بڑے سائنسدان اور جرنل اس کی وجہ سے شہید ہوئے۔ ایران میں آئے دن کسی نہ کسی اہم شخصیت کے قتل یا پراسرار حالات میں موت کی خبر کوئی انوکھی بات نہیں ہے۔ ابھی تازہ ترین خبر میں بتایا گیا ہے کہ ایران کے ایک جوہری سائنسدان پراسرار حالت میں مردہ پائے گئے ہیں۔ اس سے قبل میزائل اور ڈرون سائنسدان ایوب انتظاری کی مشتبہ موت کا واقعہ منظر عام پر آیا تھا، اور اب ایرانی میڈیا نے صبح اصفہان میں نتنز کی تنصیب میں پراسرار حالات میں ایک اور ایرانی سائنسدان کی موت کا انکشاف کیا ہے۔ تاہم ایران کے سرکاری ذرائع نے جوہری سائنسدان کی موت کا ذکر نہیں کیا، لیکن ایرانی اور اسرائیلی ویب سائٹس نے کامران ملا پور نامی جوہری سائنسدان کی موت کا انکشاف کیا۔ ملا پور نتنز جوہری تنصیب میں کام کرتے تھے۔ ناظرین اکرام، فارسی میں سوشل میڈیا سائٹس اور ٹیلی گرام چینلز کامران ملا پوری کی موت کی خبر کو رپورٹ کر رہے ہیں، جبکہ ان کی تصاویر بھی شائع کی گئی ہیں۔ اس سے قبل یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ شمال مشرقی اہواز کے شہر ایزج کے ایک شہری کامران ملا پور نے جوہری ادویات میں ڈاکٹریٹ کی ڈگری لی تھی اور نتنز میں پراسرار حالات میں انتقال کر گئے ہیں۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ حالیہ برسوں میں نتنز نیوکلیئر سائٹس پر بشمول 2 دھماکوں کے حادثات کا ایک سلسلہ دیکھا گیا۔ ایران نے ان واقعات کا ذمہ دار اسرائیل کو ٹھہرایا۔ کامران ملا پور، جو کہ جوہری ڈاکٹریٹ کی ڈگری رکھتے ہیں، ایزج کے رہائشی تھے۔ یہ ایک ایسے شخص کا نام ہے جو بعض اسرائیلی میڈیا رپورٹ کے مطابق نتنز ویب سائٹ پر ایٹمی ماہر بتایا گیا۔ کامران ملا پور کی موت کی خبر پر تہران کے حکام نے ابھی تک سرکاری طور پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ ناظرین اکرام، ایران کو جوہری طاقت حاصل کرنے کے لیے بہت بڑی قربانیاں دینی پڑی۔ حالیہ برسوں میں ایران کے میزائل اور جوہری پروگرام میں ملوث ایجنٹوں کی مشتبہ موت یا ہلاکت کے متعدد واقعات سامنے آئے ہیں۔ ایران اکثر اسرائیل اور امریکہ کی جانب اس بابت الزام کی انگلی اٹھاتا ہے۔ مشتبہ اموات کا نیا دور ایسے وقت میں آیا ہے جب بائیڈن انتظامیہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے پر عمل پیرا ہے، اور اسرائیلی حکام نے بار بار امریکہ کو ایک کمزور معاہدے کے نتائج سے خبردار کیا۔ ایک تفصیلی رپورٹ میں اسرائیلی ویب سائٹ وائی نیٹ الرٹ نے حالیہ برسوں میں ایران کی فوجی اور ایٹمی شخصیات کی مشتبہ ہلاکتوں اور نتنز سمیت فوجی اور ایٹمی مقامات پر متعدد دھماکوں کی تاریخ کا حوالہ دیا ہے۔ یہ رپورٹس گزشتہ 2 دنوں میں جاری کی گئیں، جب اسرائیلی ذرائع نے یہ بھی بتایا تھا کہ ایرو اسپیس انڈسٹری کے ماہر ایوب انتظاری کی موت کی مبینہ وجہ زہر کھانے سے تھی۔ لیکن اگرچہ یزد کے گورنر نے ایوب انتظاری کو شہید قرار دیا، لیکن یزد کی عدلیہ نے انہیں صرف ایک صنعتی کمپنی کا ملازم قرار دیا اور خبردار کیا کہ وہ مشکوک عناصر سے نپٹیں گے۔